Assalamu alaikum, dear students. Welcome to 4D test system of Superior College. आज हमारा जो पेपर है वो इकोनॉमिक्स के चैप्टर नंबर 13, 14 और 15 में से है, जिसका ताल्लुक पेपर के फाइनल जो बोर्ड का पेपर है उसमें क्वेश्चन नंबर 4 से होगा, जिसमें शॉर्ट क्वेश्चंस भी होंगे और लॉन्ग क्वेश्चंस भी होंगे। इन पेपर्स में से आपको मिनिमम 5 शॉर्ट क्वेश्चंस मिलेंगे क्वेश्चन नंबर 4 में से, और एक कम से कम मिनिमम एक लॉन्ग क्वेश्चंस आपको मिलेगा। अब हम सबसे पहले आइए हम डिस्कस करते हैं, एमसीक्यूज की तरफ बढ़ते हैं जो आज के पेपर में आपको गिवन है। सबसे पहले है तजारती चक्कर के अदवार होते हैं, फेजेस ऑफ ट्रेड साइकिल, 4 बी ऑप्शन है इसकी। उसके बाद सर्द बाजारी में इजाफा हो जाता है ड्यूरिंग डिप्रेशन इंक्रीजेस, बेरोजगारी, बी पॉइंट। उसके बाद हमारे पास आता है मरई अशिया का हिसाब कहलाता है, द रिकॉर्ड ऑफ विजिबल आइटम्स जो कि नजर आती हैं। इसका जो हमारा बैलेंस होता है वो हमारा ए पॉइंट है इसका आंसर, बैलेंस ऑफ ट्रेड है इसका आंसर। उसके बाद एमसीक्यूज नंबर 4, एक ही मुल्क में अशिया व खिदमात में तबादला को कहते हैं, द एक्सचेंज ऑफ गुड्स एंड सर्विसेज विद इन अ कंट्री इज नोन एज डोमेस्टिक ट्रेड, सी पॉइंट होगा इसका आंसर। इसके बाद एक ही मुल्क की साल भर की मरई बरामदात की मालियत और मरई दरामदात की मालियत, मसलन विजिबल एक्सपोर्ट्स एंड विजिबल इंपोर्ट्स, एक साल में जब भी बात विजिबल की आती है तो बैलेंस ऑफ ट्रेड को डिस्कस किया जाता है। तो इसके बाद हमारे पास पॉइंट नंबर 6 है, एक मुल्क की साल भर की तमाम मरई व गैर मरई अशिया, विजिबल एंड इनविजिबल इंपोर्ट्स एंड एक्सपोर्ट्स, दोनों जब भी ये वर्ड्स आए तो हम बैलेंस ऑफ पेमेंट को डिस्कस कर रहे होते हैं। इसमें हमारा ए पॉइंट है। IMF स्टैंड्स फॉर इंटरनेशनल मॉनेटरी फंड्स, जो कि ए ऑप्शन में मौजूद है। पब्लिक फाइनेंस कैन बी डिवाइडेड इनटू 2 ब्रांचेस, हमेशा इसको 2 ब्रांचेस में तकसीम किया जाता है। आइए हम इसके बाद क्वेश्चन नंबर जो आपके 8 नंबर यहाँ पर कंप्लीट हुए जाते हैं, और उसके बाद हमारे पास शॉर्ट क्वेश्चंस आते हैं। इन शॉर्ट क्वेश्चंस में से आपने 7 अटेम्प्ट करने होते हैं। 7 में से आपके सामने जो मौजूद हैं वो 10 शॉर्ट क्वेश्चन है। 10 में से 7 अटेम्प्ट करने होते हैं। सबसे पहला क्वेश्चन है तजारती चक्कर की तारीफ, डिफाइन ट्रेड साइकिल। ट्रेड साइकिल का मतलब ये होता है कि बिजनेस के फ्लक्चुएशंस जो है अनएम्प्लॉयमेंट प्राइसेस में, उसको हम ट्रेड साइकिल कहते हैं। उसके बाद डिप्रेशन है बिजनेस में, जो सबसे सबसे निचला लोएस्ट जो अनएम्प्लॉयमेंट और तमाम इकोनॉमिक एक्टिविटीज लोएस्ट लेवल पर होती हैं, हम उसको डिप्रेशन कहते हैं। उसके बाद हमारे पास क्वेश्चन में आता है गर्म बाजारी से क्या मुराद है। क्वेश्चन नंबर 3, बूम। बूम जब हाईएस्ट लेवल पर इकोनॉमिक एक्टिविटीज हमारे पे होती हैं तो हम उसको बूम कहते हैं और गर्म बाजारी कहते हैं। मुल्की तिजारत एक ऐसी तिजारत होती है, क्वेश्चन नंबर 4, व्हाट इज मेंट बाय डोमेस्टिक ट्रेड। मुल्की तिजारत एक ऐसी तिजारत होती है जो एक ही मुल्क के मुख्तलिफ शहरों और मुख्तलिफ अफराद के दरमियान की जाती है। तवाज़न अदायगी से क्या मुराद है, व्हाट डज बैलेंस ऑफ पेमेंट। इसका मतलब होता है कि बैलेंस ऑफ पेमेंट का मतलब है द वैल्यू ऑफ रिकॉर्ड, सिस्टमेटिक रिकॉर्ड्स ऑफ विजिबल और इनविजिबल बोथ, यानी कि दोनों मरई और गैर मरई अशिया की जो इंपोर्ट और एक्सपोर्ट, उसके बैलेंस को बैलेंस ऑफ पेमेंट कहा जाता है। व्हाट इज एन इंटरनेशनल ट्रेड, बैनुल अक़वामी तिजारत से क्या मुराद है। इंटरनेशनल ट्रेड व्हेन द ट्रेड इज मेड बिटवीन दी 2 डिफरेंट कंट्रीज, अगर 2 मुख्तलिफ ममालिक के दरमियान के अफराद के दरमियान अगर किसी किस्म की तिजारत होती है तो हम उसको इंटरनेशनल ट्रेड कहते हैं। व्हाट इज सरप्लस ऑफ बैलेंस ऑफ ट्रेड, मुवाफिक या फाजिल तवाज़ुन तिजारत। देखिए मुवाफिक या तवाज़ुन तिजारत का मतलब ये है कि जब आपकी एक्सपोर्ट ज्यादा होंगी, इंपोर्ट कम होंगी, तो हम उसको सरप्लस बैलेंस ऑफ ट्रेड, मुवाफिक या फाजिल तवाज़ुन बजट कहते हैं। पब्लिक फाइनेंस क्या होता है, ये एक ऐसा इन्वेस्टिगेशन ऑफ द गवर्नमेंट इनकम एंड एक्सपेंडिचर, हम उसको कहते हैं सरकारी मालियात। सरकारी मालियात की शॉर्ट डेफिनेशन चैप्टर नंबर 15 में मौजूद है। उसके बाद डिफाइन इनडायरेक्ट टैक्स, बिलवास्ता टैक्स। बिलवास्ता टैक्स ऐसे होता है जिसका बर्डन एक शख्स से दूसरे शख्स की तरफ मुंतकिल होता है और ये उसी शख्स को अदा नहीं करना पड़ता जो इसका मैन्युफैक्चरर होता है। आखिर में है ज़कात।
ہم زکوٰۃ کا مطلب یہی ہے کہ زکوٰۃ ہماری جو ہے وہ ایک صاب نصاب انسان جو مسلمان ہے اس پر لاگو ہوتی ہے، جس کا ریٹ 2.5 ہے، اور اس کے ہمارے پاس ایک ہی لانگ کویسچن ہے 8 نمبر کا، سرکاری مالیات اور نجی مالیات میں فرق، مشابہت اور فرق بیان کریں، similarities and differences and similarities between public finance and private finance۔ یہ ہمارا یہ جو کویسچن ہے، لانگ کویسچن ہے، یہ بھی چیپٹر نمبر 15 میں سے ہے۔ لہٰذا اب ہم ڈسکس کرتے ہیں چیپٹر نمبر بی پیپر کی طرف ہم آتے ہیں۔ بی پیپر میں بھی سب سے پہلے 13 14 15 چیپٹر میں سے ہے، اور آپ دیکھ رہے ہیں کہ یہاں پر بھی 8 MCQs ہیں۔ سب سے پہلے ہے MCQs میں زکوٰۃ کا مطلب کیا ہے۔ زکوٰۃ مینس پیوریفیکیشن۔ پیوریفیکیشن کا مطلب ہوتا ہے پیوریفیکیشن اور اینڈ گروتھ، یعنی کہ 2 بی اور سی، اس کا آنسر ہے ڈی پوائنٹ ہے۔ توازن ادائیگی میں شامل ہوتی ہے، بیلنس آف پیمنٹس میں ڈی پوائنٹ ہے، ویزیبل اینڈ انویزیبل آئٹم۔ سرکاری مالیات کے شعبے جو ہوتے ہیں وہ 2 ہوتے ہیں۔ نجی مالیات عرصہ ہوتا ہے، نجی مالیات کا عرصہ 1 ماہ کا ہوتا ہے، سی پوائنٹ۔ ٹیکس عائد کرنے کے پہلے 4 جو اصول ہیں، دی فرسٹ 4 canons of taxation are presented by ایڈم اسمتھ۔ عشر کا نفاذ ہمیشہ ایگریکلچر پروڈکٹ زرعی پیداوار پر ہوتا ہے۔ کاروبار سے حاصل ہونے والا متوقع شرح منافع جو ہوتا ہے وہ مارجنل ایفیشنسی آف کیپٹل، مختتم استعداد سرمایہ کہتے ہیں۔ سرمایہ میں شرح تبدیلی سے آمدنی میں جو شرح تبدیلی آتی ہے وہ ہم اس کو ضارب کہتے ہیں، ملٹی پلائر کہتے ہیں۔ اس کے بعد ہم آگے کی طرف بڑھتے ہیں شارٹ کوسچنز میں، سیم ایز اٹ چیپٹر نمبر 13 14 15 جو کہ آپ کی بورڈ کی کوسچن نمبر 4 کی پریپریشن ہے۔ اس میں سب سے پہلے ہے ٹیکس۔ ٹیکس آپ کو پتہ ہے کہ ہر ایک کولیکشنز ہوتی ہے، انڈیویجلز کی پارٹیسپیشن ہوتی ہے جو کہ اس کو اپنی ریاست کے لیے اکٹھا کرنا پڑتا ہے، ریاست کو دینا پڑتا ہے۔ اس کے بعد سیکنڈ کوسچن ہے ڈائریکٹ ٹیکس۔ ڈائریکٹ ٹیکس جو ہوتا ہے جیسے کہ ہم نے سب سے پہلے پڑھا ہے کہ ٹیکس از کمپلسری کنٹریبیوشن بائی پیپل ٹو دی پبلک ٹو ٹرائی ٹو میٹ دی جنرل ایکسپینڈیچر آف دی گورنمنٹ۔ اس کے بعد ہمارے پاس ورڈ آتا ہے جی ڈائریکٹ ٹیکس۔ ڈائریکٹ ٹیکس کیا ہوتا ہے؟ ڈائریکٹ ٹیکسز آر دوز that are directly imposed upon the individuals or burden of such kind of taxes cannot be shifted to the other person۔ نیکسٹ پوائنٹ ہے عشر۔ عشر ایک ایسا زکوٰۃ کی کائنڈ ہے جو کہ ہمیشہ جو ہے وہ زکوٰۃ یعنی کہ ایگریکلچر پروڈکٹ پر جا کر لاگو ہوتی ہے۔ اس کے بعد ہے سرپلس بجٹ۔ سرپلس بجٹ کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ اگر حکومت فاضل بجٹ جس کو ہم کہتے ہیں، سرپلس بجٹ میں دیکھیں کہ اگر گورنمنٹ کی انکم زیادہ ہیں اور ایکسپینڈیچر کم ہے تو ہم اس کو سرپلس بجٹ کہتے ہیں۔ 5 ایڈوانٹیجز انٹرنیشنل ٹریڈ کے، آپ اپنی بک سے اس کو چیپٹر نمبر 15 سے دیکھ سکتے ہیں۔ وٹ از ڈومیسٹک ٹریڈ؟ ملکی تجارت جو ایک ہی ملک کے افراد کے درمیان ہو، ہم اس کو ملکی تجارت کا نام دیتے ہیں۔ توازن تجارت، وٹ از بیلنس آف ٹریڈ؟ بیلنس آف ٹریڈ کا مطلب ہے توازن، امپورٹ اور ایکسپورٹ، جب ایک ملک کی درآمدات اور برآمدات کا بیلنس کو یعنی کہ توازن کو دیکھا جاتا ہے تو ہم اس کو توازن تجارت کہتے ہیں۔ 4 جو ڈفرنٹ پوائنٹ ہے ڈومیسٹک ٹریڈ اور انٹرنیشنل ٹریڈ کے، وہ آپ اپنی کتاب سے دیکھ سکتے ہیں، چیپٹر نمبر 14 میں اس کو ڈسکس کیا گیا ہے۔ وٹ آر انویزیبل گڈس؟ غیر مرئی برآمدات یعنی کہ غیر مرئی مدات کون سی ہوتی ہیں؟ ایسی اشیاء جو نظر نہیں آتی۔ اس کا سمپل حل ہوتا ہے جیسے ہم سروسز کو دیکھتے ہیں۔ ضارب سے کیا مراد ہے؟ وٹ از ملٹی پلائر؟ ملٹی پلائر کیا ہوتا ہے؟ ملٹی پلائر کے اندر ہم دیکھتے ہیں کہ جس وقت انویسٹمنٹ ہوتی ہے، انویسٹمنٹ کے مطابق ہم دیکھتے ہیں کہ اگر ہماری جو انویسٹمنٹ ہے، اگر ہماری انکم نیشنل انکم انویسٹمنٹس کے اوپر چینج ہوتی ہے انویسٹمنٹ کی ریشو سے، تو ہم اس کو ضارب کا نام دیں۔ ضارب سے کیا مراد ہے؟ اور وٹ از ملٹی پلائر کا ہم نام دیتے ہیں۔ اس کے بعد ہم دیکھتے ہیں کہ آپ کے پاس سوال ہے توازن ادائیگی میں خرابی کے اسباب بیان کریں۔ تو یہ ہمارا جو ہے ڈیفیسٹ ان بیلنس آف پیمنٹ ہے، یہ چیپٹر نمبر آپ کا 14 میں آئے گا، تو اس کو آپ اچھے طریقے سے ڈسکس کر لیں۔ بچوں یہ ہمارا آج کا یہ ٹاپک اور پیپر کو ہم نے مکمل طور پر
ڈسکس کر لیا ہے اور لہٰذا امید ہے کہ انشاءاللہ تعالیٰ نیکسٹ پیپرز بھی جو آپ کو ملیں گے 4D سسٹم کے تحت آپ اس کو اچھے طریقے سے پریپیئرڈ کریں اور انشاءاللہ تعالیٰ آپ کی تیاری بہت اچھے طریقے سے ہو سکتی ہے. اور یہ پیپر بالکل ایگزامینیشن پوائنٹ آف ویو سے ہم نے تیار کیے ہیں اور بڑی محنت سے تیار کیے ہیں اور آپ لوگوں کو امید ہے کہ آپ لوگ بھی اسی طرح محنت سے اس کو کور کریں گے. تھینک یو.